आज चैम्बर ऑफ कॉमर्स मुल्तान के 65वें जनरल बॉडी का इजलास होने जा रहा है, जिसकी सदारत जनाब यहाँ राशिद इकबाल साहब कर रहे हैं, जो कि अपनी गुज़श्ता 2 साल कारकर्दगी के हवाले से भी रिपोर्ट पेश करेंगे। जनरल बॉडी के इजलास में 9 मुंतखब ओहदेदारान, जिसमें तनवीर ए शेख के साहबजादे समेत दीगर ओहदेदारान भी शामिल होंगे, जो अपना इक़्तिदार संभालने के हवाले से और अपने चैम्बर ऑफ कॉमर्स को आगे ले जाने के हवाले से अपनी तजावीज़ और अपने अज़म का इआदा करेंगे। आइए जानते हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स की 65वें इजलास की और सूरत हाल पर एक रिपोर्ट। कॉमर्स मुल्तान की हैसियत जनूबी पंजाब में मरकज़ी चैम्बर की हैसियत हासिल है, जो कि ना सिर्फ मुल्तान को बल्कि जनूबी पंजाब के तमाम अज़ला की चैम्बर ऑफ कॉमर्स की नुमाइंदगी करता है। चैम्बर ऑफ कॉमर्स का बुनियादी मकसद सरमायादार, इंडस्ट्रियलिस्ट, कारोबारी तबका, ट्रेडर्स और मर्चेंट समेत सबके कारोबार को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना। उनके चैम्बर ऑफ कॉमर्स मुल्तान की 65वीं मीटिंग का इनकाद किया गया। जनरल बॉडी की इस मीटिंग में चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक़ सदर साला कारकर्दगी पेश की के इजलास में साबिक़ सदर जनाब मियाँ राशिद इकबाल 2 साल कारकर्दगी पेश करते हुए बताया कि उन्होंने चैम्बर ऑफ कॉमर्स को ना सिर्फ मुख्तलिफ़ इदारों, गवर्नमेंट के दफातर, महकमा जात और अथार्टीज़ से आगाह किया, जहाँ पर शहरियों के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के तरक्याती प्रोजेक्ट को नुमायाँ करके उनमें सपोर्ट की गई, उनको मुकम्मल करवाया गया, ख़ुसूसन शाहराहों और फ्लाई ओवर्स की तामीर के हवाले से। दूसरी जानिब इंडस्ट्रीज़, कामर्स, ताजर तबका, मर्चेंट और कामर्स रिलेटेड अफराद के कारोबार की तोसी और उनको मुनासिब सहूलियात की फराहमी के लिए भी भरपूर कोशिशें की। इसमें कोई शक नहीं कि जनाब मियाँ राशिद इकबाल और उनकी काबीना ओहदेदारों ने 2 साल कामर्स की तोसी, चैम्बर ऑफ कॉमर्स की डेवलपमेंट और कारोबारी तबके को मुनासिब सहूलियात की फराहमी के लिए भरपूर काविशें की। लेकिन दूसरी जानिब कारोबारी तबके, छोटा कारोबारी तबका, ख़ुसूसन इंडस्ट्रियलिस्ट, सरमायादार और होम इंडस्ट्री, स्मॉल इंडस्ट्री की जानिब से चैम्बर ऑफ कॉमर्स की कारकर्दगी पर मुख्तलिफ एतराज़ात उठाए गए। छोटे ताजरों के हकूक़ के लिए पहली बात तो ये कामर्स वाले कभी नज़र ही नहीं आया हमें, ठीक है। हमें तो ये तक नहीं पता कि ना कामर्स चेयरमैन है कौन। जी, हमें तो अभी तक फ़िलहाल इस बारे में कोई इल्म नहीं है कि वो क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही। बस ये है कि गवर्नमेंट जो है वो टैक्सेस लगा रही है, दिन ब दिन काम है नहीं, कारोबार बिल्कुल जो है ना वो बैठ गए हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स छोटे ताजरों के हक़ के लिए आज तक इन्होंने कोई काम नहीं किया, न कभी हमसे बैठ के इन्होंने मीटिंग की है। मेरे चैम्बर ऑफ कॉमर्स मुल्तान के ताजरों के लिए उन्होंने कुछ भी नहीं किया हुआ। दूसरी जानिब कारोबारी तबके, छोटा कारोबारी तबका, ख़ुसूसन इंडस्ट्रियलिस्ट, सरमायादार और होम इंडस्ट्री, स्मॉल इंडस्ट्री की जानिब से चैम्बर ऑफ कॉमर्स की कारकर्दगी पर मुख्तलिफ एतराज़ात उठाए गए। मर्चेंट और स्मॉल इंडस्ट्रीज़ के ताजर का कहना था कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ओहदेदारों ने 2 साल सिर्फ इंजॉय किया। चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बिल्डिंग की तामीर और तरक्की और तोसी पर तो उन्होंने भरपूर तवज्जो दी, लेकिन कारोबारी तबके के मसाइल को बुनियादी तौर पर हल करने के लिए खातिर ख्वाह इक़दामात नहीं किए गए, जिसमें ख़ुसूसन गवर्नमेंट की जानिब से आए रोज़ नफाज किए जाने वाले टैक्सेस। चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने ट्रेडर्स, मर्चेंट, स्मॉल इंडस्ट्रीज़ को एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा करके भरपूर एहतजाज, मुज़ाहरा और इन नाजायज़ टैक्सों के ख़िलाफ़ मज़ाहमत नहीं की, बल्कि टेबल टॉक और मीटिंग करके इनको प्रेस कॉन्फ्रेंस, प्रेस रिलीज़ के ज़रिए सिर्फ कंडेम्ड किया गया। इससे आगे कोई खातिर ख़्वाह नताइज नहीं दे सके। मुल्तान को मैंगो इंडस्ट्री का मरकज़ माना जाता है। मुल्तान का आम दुनिया भर में मशहूर तरीन आम है और इंतहाई महंगे दामों में फ़रोख्त होता है, जिसमें मैंगो को इंडस्ट्री का भी दर्जा दिया गया। तहम चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जानिब से मैंगोज़ की डेवलपमेंट, मैंगोज़ की ग्रोथ, मैंगो ग्रोवर्स के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से कोई खातिर ख्वाह इक़दामात नहीं किए गए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में आए रोज़ बढ़ती हुई स्टेट डेवलपर्स और कॉलोनियों की आड़ में दरख्तों, बागास की कटाई की गई, उनको तबाही के दहाने पर पहुंचाया गया। मैंगोज़ ग्रोवर्स और उनके बागात की इस नाहक कटाई को रोकने के लिए मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जानिब से कोई खातिर ख्वाह इक़दामात नहीं किए गए, जिसमें लाखों दरख्त काट कर मैंगोज़ की प्रोडक्शन को इंतहाई कम सतह पर लाया गया। तहम चैम्बर ऑफ कॉमर्स और मुल्तान के कॉमर्स इंडस्ट्रीज़ और हुकाम बाला की तरफ से गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, वफाकी गवर्नमेंट को इस हवाले से कोई
خاطر خواہ اقدامات کرنے کی میں دنیا بھر کے تمام ممالک کی کوئی نہ کوئی ثقافت ہوتی ہے جس کے تحت خصوصاً عرب ممالک کو لیں تو ان کی شاہراہوں پر درخت کو نمایاں فروغ دیا جاتا ہے. اسی طرح مینگو گروورز کا بھی مطالبہ تھا کہ ملتان سمیت جنوبی پنجاب کی شاہراہوں، باغات، پارکس اور پبلک مقامات پر پارکس اینڈ ہارٹیکلچر سمیت جنگلات کی جانب سے بھی درخت لگانے کی مہم کے دوران مینگو کے درخت کو فروغ کے لیے مینگو کی پلانٹیشن کرنی چاہیے تھی. تاہم اس سلسلے میں بھی کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے جا سکے. مینگوز کی پلانٹیشن سڑکوں، شاہراہوں، اہم مقامات، پارکس پر کرنے سے نہ صرف مینگو کی پروڈکشن میں اضافہ ہوگا بلکہ خوبصورت بھی بنائے جانے میں اہم سنگ میل ثابت ہوگا. زراعت پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کی سی حیثیت رکھتی ہے. زراعت کو تباہی سے بچانے، زراعت کی مزید ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بھی اعتراضات اٹھائے گئے کہ چیمبر آف کامرس کی جانب سے گزشتہ 2 دہائیوں سے زراعت کی ترقی، زراعت کو تباہی سے بچانے، کاشتکار کسانوں کو معیاری بیج، کھاد، زرعی ادویات کی فراہمی کے حوالے سے حکومت کی جانب سے دی جانے والی سبسڈیز کاشتکار کی دہلیز تک پہنچانے کے لیے کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے گئے. خصوصاً کپاس کو تباہی سے بچانے کے لیے کپاس کے معیاری بیج کی فراہمی کے حوالے سے بھی کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے گئے. جبکہ کسان کی پروڈکشن جس میں اجناس اور مختلف فصلوں کی امدادی قیمت کا تعین بھی کی فراہمی کا دیرینہ مطالبہ بھی نہ منوایا جا سکا، بلکہ ایک اجناس جس میں کاٹن اور گندم کی امدادی قیمت دی جاتی تھی، تاہم اس سال گندم کی خریداری حکومتی سطح پر نہ ہونے کے برابر تھی، جس کی وجہ سے گندم کا کاشتکار انتہائی بد شکار ہوا. دوسری جانب کاٹن کے فروغ کے حوالے سے بھی کوئی مناسب اقدامات نہ کرنے کے لیے چیمبر آف کامرس کی جانب سے کوئی ملکی حکومتی سطح پر اقدامات اور مطالبات منوانے کے لیے کوئی خاطر خواہ کوشش کی جا سکی. گزشتہ روز ہونے والے چیمبر آف کامرس کے 65ویں جنرل باڈی کے اجلاس میں چیمبر آف کامرس اور ان کے عہدیداران کی جانب سے متعلقہ انتظامیہ، شہر کے ڈفرینٹ اتھارٹیز، حکام کے ساتھ ملاقاتیں اور شہر کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے آنے والے دنوں میں درپیش چیلنجز سے مقابلہ کرنے کے لیے بھرپور میٹنگ کا کیا گیا. تاہم اوورآل کارکردگی دیکھی جائے تو جناب میاں ظفر اقبال صاحب اور ان کی کابینہ نے شہر کی ترقی، اس کی خوبصورتی کے لیے خاطر خواہ اقدامات کیے. تاہم جو بدتر صورتحال، جو افسوسناک صورتحال رہی، وہ شہریوں کو صاف پانی کی فراہمی اور سیوریج کے مسائل حل کرنے میں چیمبر آف کامرس کے عہدیداران اور کابینہ نے کوئی اقدامات نہ کیے، جو کہ شہریوں کی جانب سے انتہائی افسوسناک صورتحال رہی. اس کے ساتھ ہی کیمرامین ٹیم کے ساتھ سین نیوز کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد. رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور کبھی کبھی رزاق رزق کی تقسیم کا اعزاز ان لوگوں کو بھی عطا فرما دیتا ہے کہ جو حالات کی کڑی دھوپ میں شجرے سایہ دار ہوتے ہیں. ملتان میں سلطان فاؤنڈیشن کی جانب سے مختلف مقامات پر سینکڑوں افراد کے لیے سلطان دسترخوان سجایا جاتا ہے. ہر انسان سلطان دسترخوان کا مہمان بنتا ہے. بلا شبہ سلطان فاؤنڈیشن انسانیت کا قابل فخر سرمایہ ہے، اور بھلے ہی ایسے ادارے ہوں یا افراد، وہ غربت و افلاس کے سلگتے صحرا میں احساس کی چھتریاں بنتے ہیں.